आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आप लोगों की नज़र एक शेर कर देती हूँ। तमन्ना है कि दुनिया में कुछ काम कर जाऊँ, तमन्ना है कि दुनिया में कुछ काम कर जाऊँ, हो सके तो खिदमत इस्लाम कर जाऊँ। शुरू उस ज़ात पाक के नाम से जो सारी दुनिया के लिए रहमान और रहीम है। अल्लाह जो बेमिसल पैदा करने वाला है, वो हर शक्ल व सूरत से मंजा है, जो अव्वल में भी था और अबद में भी कायम व दाइम है। और उस अजीम ज़ात के सिवा कोई माबूद नहीं है। वो हर शय में मौजूद है, लेकिन कोई भी उसको ज़ाहिरी आँखों से नहीं देख सकता, जबकि वो बाखूबी सबको देखता है। और मैं इस बात की भी गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे भी हैं और रसूल भी हैं और उसके आखिरी पैगंबर भी हैं, जो मिल्लत के लिए आफ्ताब हिदायत व शिर्क व ज़िल्लत से पाक करने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत से सच्चाई का आफ्ताब मनव्वर हुआ और गुमराही के तमाम सितारे बेनूर हो गए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से सुबह की तौहीद रोशन हो गई। मेरी प्यारी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे प्यारे भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपको जो वजीफ़ा बताएंगे वो इंतहाई मुजर्रब और बेहतरीन, लाजवाब और बाकमाल और बहुत तेज़ी के साथ असर कर देने वाला है। आपने इसे मगरिब के बाद करना है। दोस्तों अजीज़ों, ये वीडियो बहुत मालूमाती होने वाली है। आपसे इल्तमास करते चलें कि ये वीडियो एंड तक देखिएगा, और आपसे गुजारिश करते चलें कि वज़ाइफ विद शाज़िया नज़र यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की अपडेट बर वक्त मिलती रहे। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पाक सबसे अच्छी दवा है, क्योंकि हक़ के लिए निशानियाँ और हकीकत के लिए पूरा निज़ामिया इलाही मौजूद है। और बंदों के अरफान आलिया के साथ साथ रहमान और रहीम का होना भी बहुत ज़रूरी है, और इसके लिए वसीला ज़रूरी और मतलूब है, क्योंकि तमाम अमूर की तकसीम अल्लाह की तरफ से है और इसे सादात कमाल की रोशनी से मुतसिर है, जो अमूर इलाही पर ही अमल पैरावर होकर ही हासिल होती है। सूरत कौसर और इसके अंदर मौजूद कौसर, जो कि खैर कसीर यानी भलाइयों ही भलाइयों के समंदर से भरपूर है, और इसके अंदर अल्लाह ताला ने इसरार रमूज़ हिकमत के साथ साथ शिफा के बेशुमार ख़जाने पोशीदा कर रखे हैं, ताकि इससे तमाम उम्मती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बआसानी फ़ायदा हासिल कर सकें और इस खाकी दुनिया के अंदर मौजूद नाअसूदगियों और बीमारियों से शिफा हासिल कर सकें, क्योंकि सूरत कौसर कुरान पाक में बयान करदा भलाइयों का आला तरीन निचोड़ और मजमुआ कुल है, और ये वो सूरत है जिसके हौज से रोज़े महशर तमाम उम्मतें फैज़याब होने के लिए तरस रहे होंगे, और जिन्होंने इस खाकी दुनिया में गुमराही से किनारा कशी अख्तियार करते करते नेकियां ही नेकियां कमाई होंगी, उनके हौज़े कौसर से अपनी प्यास बुझाने के अलावा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात से भी फैज़याब होंगे। तो सामीन नाज़रीन, सूरत कौसर में कुरान पाक की दीगर सूरतों की मानिंद तमाम जहानों की दवाओं के मुकाबले में सबसे आला और फौरी फ़ायदा पहुँचाने वाली तासीर मौजूद है, जिसकी मिसाल रूह ज़मीन पर मिलना मुहाल है। इसलिए सहाबा इकराम और औलिया इकराम ने तमाम भलाइयों की सरदार इस सूरत कौसर से बेहद इस्तिफ़ादा किया है, और इसके ज़रिए बेशुमार लाइलाज मरीज़ों का शाफी व काफ़ी इलाज भी फरमाया है। भाइयों और प्यारी प्यारी बहनों, इस माजी दुनिया में हर इंसान किसी न किसी परेशानी और मुश्किल में मुब्तला है और जहनी बेसकूनी से दो चार हैं और इनके हल के लिए सरगर्दा हैं। लिहाजा इस सूरत हाल में उम्मीद वसीक रखती हूँ कि हमारी ये वीडियो उन परेशान हाल लोगों की परेशानियों को दूर करेगी और उनकी मुश्किलात को दूर करने में फ़ायदा मंद साबित होगी। प्यारी बहनों, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से रवायत होगी कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो आदमी
جو آدمی تم سے اللہ کی پناہ طلب کرے اس کو پناہ دے دو، اور جو آدمی اللہ کا واسطہ دے کر سوال کرے تو اس کا سوال پورا کرو، اور جو آدمی دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کرو، اور جو آدمی تمہارے ساتھ احسان کرے تو اسے احسان کا بدلہ دو، اگر بدلہ نہ دے سکو تو اس کے حق میں دعائے خیر کرو، یعنی یہاں تک کہ تم محسوس کرو کہ تم نے اس کو بدلہ دے دیا ہے۔ میری پیاری پیاری بہنوں اور بھائیوں، آج کا یہ وظیفہ بڑا ہی مجرب ہے اور بہت بابرکت والا ہے، لاجواب ہے، پاورفل ہے، باکمال ہے۔ یہ وظیفہ ہے، اس کی برکت سے آپ کی قسمت کھل جائے گی، آپ کی زندگی میں بہاریں ہی بہاریں ہوں گی۔ آپ نے اس وظیفے کو ضرور کرنا ہے۔ جب آپ اس کو کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی سے تمام پریشانیاں، تمام مشکلاتیں اور تمام مصیبتیں دور ہو جائیں گی۔ اللہ آپ کو اتنا رزق دے گا، اتنا رزق دے گا کہ دولت سے آپ کو مال و مال کر دے گا۔ ہر انسان زیادہ سے زیادہ دولت حاصل کرنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے۔ جو غریب ہے وہ امیر ہونا چاہتا ہے، اور جو امیر ہے وہ امیر سے بھی امیر تر ہونا چاہتا ہے۔ جن لوگوں کے پاس دولت ہوتی ہے تو سب ان کے ساتھ ہوتے ہیں، سب ان کے ارد گرد موجود ہوتے ہیں، سب ان کے آس پاس ہوتے ہیں، انہیں کھڑے ہو کر سلام کرتے ہیں، انہیں کھڑے ہو کر سلوٹ کرتے ہیں۔ جب انسان کے حالات خراب ہوتے ہیں تو کوئی نہیں پوچھتا، نہ ہی اس کی کوئی عزت کرتا اور نہ ہی کوئی اس کو مدد ملتی۔ پیارے پیارے بھائیوں اور پیاری پیاری بہنوں، یہ عمل آپ نے کرنا ہے۔ آپ کی جو مشکلات ہوگی، جو بھی پریشانیاں ہوں گی، جو بھی مصیبتیں ہوں گی، انشاءاللہ تعالی وہ جلد از جلد ختم ہو جائیں گی۔ سامعین ناظرین، آپ نے اس کو مغرب کے بعد کرنا ہے۔ اگر آپ کو زیادہ پریشانیاں ہیں، زیادہ پریشانیوں نے گھیرا ہوا ہے، تو آپ نے ہر روز مغرب کی نماز کے بعد یہ آزمودہ عمل کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو ضرور ضرور کریں، تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ آپ جس مقصد کے لیے بھی کریں گے انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ آپ نے کرنا ہے، آپ نے کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ مغرب کی نماز پڑھ کر جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے، اور 11 مرتبہ اول آخر درود ابراہیم بڑا نماز والا درمیان میں پڑھنا ہے، اور آپ نے 21 بار سورت کوثر پڑھنی ہے، یعنی 21 سورت کوثر پڑھنی ہے۔ ہر دفعہ سورت سے پہلے بسم اللہ ضرور پڑھنی ہے، پھر آخر میں بھی درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں سر رکھ کر رو رو کر سچے دل سے تڑپ تڑپ کر اللہ سے فریاد کرنی ہے، اور سجدے میں سر رکھ کر دعائیں مانگنی ہیں، گڑ گڑا کر دعائیں مانگنی ہیں۔ آپ نے یہ 3 دن تک کرنا ہے انشاءاللہ، بشرط یہ ہے کہ یقین پکا ہو، یقین کامل ہو۔ اے لوگو، اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو، اے لوگو اللہ کی عبادت کرتے رہا کرو۔ اللہ کی عبادت میں بہت ہی فائدہ ہے۔ اللہ کی عبادت کے بغیر زندگی فضول ہے۔ اللہ کی عبادت کے ساتھ انسان کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہ وظیفہ آپ ضرور کریں گے۔ پھر ملیں گے، آپ کے لیے بے شمار وظیفے لاتی رہوں گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اور ہماری صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، شازیہ نظر کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔